नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम एक बार फिर बात करेंगे कराची के मारूफ ताजिर दानिश मतीन के अगवा बराए तावान की FIR 36/2026 और ख़ुद उनके खिलाफ हैदराबाद के थाना ए सेक्शन में दर्ज जालसाजी और अमानत में खयानत के दफ़ात के तहत दर्ज FIR 506/2025 पर। दोनों केसेस की तफ्तीश में बहुत ही सनसनीखेज किस्म की इंकशाफात हुए हैं कि किस तरीके से पुलिस ने लेन देन के इस मामले में जो है डंडी मारी और अपनी रिवायती बेहिसी और अपनी रिवायती जो है कमीनापन या फिर दूसरे इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए जो है विलन को हीरो और हीरो को विलन बना दिया। महज जो है वो काउंटर करने के लिए वट्टे सट्टे के तहत जो है हैदराबाद में जो है ये 506/2025 की एक जाली और बेबुनियाद FIR दर्ज करवाकर उसे जाल के तौर पर जो है दानिश मतीन को उसमें घेरने के लिए जो है वो इस्तेमाल किया, लेकिन वो उसमें बहुत ही बुरी तरीके से नाकाम हो गया और उनका ये लेन देन का मामला जो है वो अब अगवा बराए तावान की संगीन वारदात की शिकल इख्तियार कर गया है, जिसके जद में अब वही पुलिस के बड़े अफसरान और उनके मददगार जो वकला हैं वो आ रहे हैं कि जिन्होंने जो है कानून को हथियार के तौर पर जो है एक ताजिर के खिलाफ इस्तेमाल किया। जो FIR 506/2025 हैदराबाद में दर्ज की गई थी पिछले साल 19 दिसंबर को, अभी इसमें जो मुल्जिम जिसको बनाया गया है दानिश मतीन और दूसरा जो मुदई बना है इसमें फैसल हमीद, दोनों का ताल्लुक हैदराबाद से नहीं है, दोनों का कोई रिहाइश वहाँ नहीं है, दोनों का कोई कारोबार वहाँ पर नहीं है। लेकिन चूँकि उस थाने के ज़रिए ये खौफनाक ऑपरेशन करवाना था, जिस खौफनाक और जाली बेबुनियाद ऑपरेशन को करने के लिए कराची का कोई थाना तैयार नहीं था, सिंध का कोई थाना तैयार नहीं था कि किसी भी थाने में नेक मोहम्मद खोसो जैसे दलेर तरीन SHO की पोस्टिंग नहीं थी। अगर नेक मोहम्मद खोसो की पोस्टिंग कराची के किसी थाने शराफी गोट या शलतीफ़ टाउन या मलीर कैंट वगैरह में होती तो यकीनन ये मुकदमा ए सेक्शन थाने हैदराबाद के बजाय आज वहाँ दर्ज हुआ होता, क्योंकि नेक मोहम्मद खोसो के अलावा इतना बड़ा काम जो है कोई और पुलिस अफसर करने की जुर्रत और हिम्मत नहीं करता। अब जबकि ये सारे के सारे मामलात खुल कर सामने आ गए कि किस तरीके से सोलर सिस्टम से फैज़याब होने के लिए जो है एक ऐसे मुल्जिम पर हाथ रखकर जो है उसको फरियादी और मुदई बनाया गया, जो कि खुद दूसरी पार्टी का जो है 1 अरब और 47 करोड़ का जो है वो फराडिया है, वाजिबुल अदा है, जो उन्होंने अदा करने हैं, जो अदा वो नहीं कर रहा है, और उसके खिलाफ जो है खुद दानिश मतीन ने जो है बोर्ड बेसन थाना कराची में जो है वो FIR दर्ज की है, जिसकी एक बाउंस चेक जो है खुद इस फैसल हमीद ने जो है दी थी 30 करोड़ की, जो कि चेक ना हो सका, नोमान उनका मुलाजिम ले गया था, जिसके बाद जो है वो उन्होंने बोर्ड बेसन थाने में FIR दर्ज की। उस बोर्ड बेसन थाने की FIR को काउंटर करने के लिए जो है फिर इस फैसल हमीद ने जो है इन पुलिस वालों से, इनके वकील भाई से रब्ता किया, जिसके बाद ये खूनी प्लान बनाया गया और इस तरीके से जो है वो 19 दिसंबर 2025 को जो है वो ए सेक्शन थाने में ये 506/2025 की FIR दर्ज की गई। FIR दर्ज करने वाले ASI राना मिर्ज़ा राशिद बेग, जो इसके तफ्तीशी अफसर भी हैं, मुदई भी हैं, उन्होंने जो है वो अपने इस FIR में जो है कहा कि उन्होंने मुदई मुकदमा का बयान सुना, हर बहरफ में उसकी तस्दीक करता हूँ, और उसके बाद जो है वो उन्होंने FIR दर्ज कर दी। FIR दर्ज करने के बाद अपने SSP आदिल चांडियो से उन्होंने परमिशन लेटर लिया और वो जो है फिर कराची आते हैं 14 जनवरी को, और वहाँ से जो है वो डिफेंस थाने में इसकी एंट्री करके जाते हैं। अब ये इस वक्त रोज़नामा की कापी देख रहे हैं, डिफेंस थाने की ये एंट्री करके यहाँ से गए हैं। अब
اس انٹری کے لیے جو انہوں نے پرمیشن لیٹر مانگا تھا اپنے ایس ایس پی عدیل چانڈیو کی ذہانت کا، ان کے عالم فاضل ہونے کا اندازہ لگایا کہ انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے انہیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے، فہم ادراک نہیں کہ جس ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہ گزری تھانے کے حدود میں رہتا ہے، اور گزری تھانہ جو ہے وہ کس ڈسٹرکٹ میں آتا ہے یہ نہیں پتہ۔ انہوں نے جو ہے پرمیشن لیٹر جو جاری کیا ہے، جو اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ کورنگی ٹاؤن کے ایس ایس پی کے نام پر ہے، اور سونے پہ سہاگا یہی لیٹر لے کر جو ہے وہ 14 جنوری کو جو ہے وہ اے ایس آئی مرزا راشد بیگ پولیس پارٹی کے ہمراہ کراچی آتے ہیں، اور کورنگی ٹاؤن جانے کے بجائے سیدھا ڈیفینس تھانے آتے ہیں۔ ڈیفینس تھانے میں وہ اس کی انٹری کرتے ہیں، ڈیفینس تھانے کے ایس ایچ او کی مرضی سے یا ہیڈ مورر کی مرضی سے، یا وہ روزانچہ مورر جو ہے وہ اس کی انٹری کر دیتے ہیں۔ یہ دیکھنے کی زحمت ہی گوارا نہیں کرتے کہ یہ ان کے نام ہے ہی نہیں، اور یہ جو ہے کورنگی ٹاؤن کے ایس ایس پی کے نام ہے، لیکن اس کے باوجود وہ انٹری کرتے۔ ظاہر ہے کہیں سے کوئی فون آیا ہوگا، اس فون کی وجہ سے اوبلائج کر کے انہوں نے یہ 2 نمبری کیے، اور اس انٹری میں جو ہے وہ 489F کا تذکرہ کیا ہے، جو کہ اس ایس ایس پی کی لیٹر میں ہے، جو کہ خود اس ایف آئی آر میں یہ سیکشن نہیں ہے جو 506/2025 اے سیکشن حیدرآباد میں درج ہے۔ تو یہ اس میں جان بوجھ کے جو ہے یہ خلا چھوڑا گیا ہے، جان بوجھ کے اس میں 2 نمبری کی گئی تاکہ آگے جا کے کورٹ میں ان کو بینیفٹ ہو۔ بعد میں جو ہے وہ وہاں سے جو ہے گزری تھانے کے علاقے سے چھاپا مار کے اسے گرفتار کر کے لے جاتے ہیں۔ خود اے ایس آئی مرزا راشد بیگ ہمارے پروگرام میں اس کی تصدیق کر چکے ہیں، اور یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں یہ گرفتاری کی ویڈیو ہے، اس کو لے جاتے ہوئے جو ہے دانش متین کی، جو کہ اب سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی ہے۔ لیکن سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ یہ مرزا راشد بیگ جو ہے وہ جو رپورٹ جمع کرائی ہے انہوں نے کورٹ میں اس واقعے کے بعد، اب اس وقت کہنے میں اس کو دیکھ رہے ہیں، کہنے میں اسکرین پر یہ جو انہوں نے رپورٹ جمع کرائی ہے، اس رپورٹ میں موصوف یہ کہتے ہیں کہ ہم گئے ضرور کراچی میں تھے اس کی تلاش میں، لیکن ہمیں نہیں ملا، ہم واپس آ گئے۔ یعنی یہ ڈینائی کر رہے ہیں کہ ہم اسے پکڑ کر نہیں لائے، ہم گئے ضرور تھے لیکن ہمیں نہیں ملا، ہم واپس آ گئے۔ یعنی یہ جھوٹ گمراہ کر رہے ہیں کورٹ کو، عدالت کو۔ اب بعد میں جو ہے سسپینڈ ان کو کر دیا آئی جی نے، تو انہوں نے جو ہے وہ مقدمے کی تفتیش جو ہے وہ تھانے کے دوسرے سب انسپکٹر جو ہے یہ مسٹر رانا، سب انسپکٹر جو ہے رانا محمد ناصر کے حوالے کر دیا۔ رانا محمد ناصر جب اس کی تفتیش کرتے ہیں، جائے وقوع پر جاتے ہیں، تو وہ سی ڈی آر کے ذریعے اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ وقوع والے روز جو ہے نہ تو مدعی مقدمہ فیصل حمید وہاں پر تھے، اور نہ ہی ان کے گواہ امان اللہ موصوف جو ہے تیمور تبریز عرف امان اللہ، یہ وہاں پر موجود تھے۔ ان کی جو سی ڈی آر سے لوکیشن آتی ہے خود فیصل حمید کی سرگودا کی، اور ان کی دوسرے کی جو ہے وہ امان اللہ کی کراچی کی آتی۔ تو اس سے کیا ثابت ہوا کہ وہ جو ایف آئی آر ہے 506 وہی جعلی ایف آئی آر تھی، جھوٹی ایف آئی آر تھی، جو کہ وکیل کے کہنے پر بقول اے ایس آئی مرزا راشد بیگ کے ڈی آئی جی کا بھائی وکیل تھانے آئے تھے 19 دسمبر کو، اور انہوں نے تھانے میں بیٹھ کر یہ ایف آئی آر مجھ سے زبردستی درج کروائی تھی۔ یہ خود ان کا بیان ہے، کس کا؟ مرزا راشد بیگ کا، جو کہ اب سسپینڈ کر دیے گئے ہیں۔ جب یہ چھاپا مارنے گئے تھے تو ان کے ہمراہ جو ہے خود یہ تو آئے تھے سرکاری موبائل میں، لیکن ایک پرائیویٹ گاڑی میں، جو کہ خود کہا جاتا ہے کہ ڈی آئی جی موصوف کی گاڑی تھی، اس میں جو ہے ایس ایچ او اے سیکشن جو ہے وہ آئے تھے، اور ان کے ساتھ جو ہے یعنی نیک محمد کوسو، اور ان کے ساتھ ان کے گن مین ایاز کوسو اور اے ایس آئی محمد علی کوسو، یہ تینوں آئے تھے، اور انہوں نے جب تصدیق کی کہ ہاں پکڑ کے لے جا رہے، تو یہ تب وہاں سے نکلے۔ تو یہ گرفتار کر کے تو لے گئے تھے، لیکن چونکہ اب ان کے گلے پڑ گیا، یہ اغوا برائے تاوان کی ایف آئی آر درج ہو گئی ہے، تو اس کے بعد اب انہوں نے ہاتھ اٹھا لیے، جو رپورٹ کر دے دی کورٹ میں کہ ہم تو گئے تھے، ہمارے ہاتھ نہیں لگا، یعنی ہم اس کو اغوا کر کے اغوا کا اب ڈرامہ جو ہے وہ ملبہ فیصل حمید کے گلے ڈال دیا۔ فیصل حمید کو اس کا ملزم بنا دیا کہ فیصل حمید نے جو ہے وہ اپنے گن مین اور ساتھیوں کے ساتھ مل کر اپنے اس مخالف دانش متین کو جو ہے وہ 14 جنوری کو کراچی سے اغوا کیا۔ اغوا برائے تاوان کا مقدمہ ان کے خلاف ہوا، اور اس مقدمے کی تفتیش جو ہے وہ اینٹی وائلنٹ کرائم سیل کے
SSP आसिफ बलोच कर रहे हैं, उन्हें हकीकत का इल्म है, लेकिन उसके बावजूद वो लकीर के फ़कीर जानबूझ के बने हुए हैं। पुलिस ज़रा का कहना है, मीडिया रिपोर्ट कि वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो फैसल हमीद और उनके भाई और वालिद के खिलाफ जो है कार्रवाई इस वक्त कर रहे हैं, जबकि फैसल हमीद ने इस मामले में पटिशन कर दी है। पहले FIR गेम हो रहा था, अब दोनों पार्टियां जो है एक दूसरे के खिलाफ जो है वो पटिशन कर रही है और कोर्ट को जो है अब इसमें इस्तेमाल किया जा रहा है। फैसल हमीद का कहना है कि मैं तो दुबई में हूं और ये पुलिस पार्टी आई थी, पुलिस पार्टी जो है वो गिरफ्तार करके ले गई। ये 506/2025 की FIR में दानिश मतीन को, मेरा गनमैन उनके साथ था, मैं नहीं था, ना मेरा बाप था, ना मेरा भाई था, पुलिस वाले ले गए थे। अब पुलिस वाले अपनी खाल बचाने के लिए मुझ पर सारा मलबा डाल रहे कि मैंने इसको अगवा किया, मेरा कुछ भी नहीं, हमारा लेन देन का सीधा सादा मामला है। तो नाज़रीन, अब अंदाज़ा लगाएं कि ये सोलर सिस्टम का कारोबार करता है दानिश मतीन, और वो उनके जो है ग्राहक हैं, उनके सब एजेंट हैं जो उनसे सोलर ख़रीदते हैं सरगोदा ले जाने के लिए पंजाब में। ये जो है फैसल हमीद, उनकी तरफ इनके पैसे निकलते हैं, माल लिया था, पैसे नहीं दिए, तो उन्होंने जो है वो एक चेक दिया था 30 करोड़ का, जो कि बहुत हो चुका था। अब उस केस को काउंटर करने के लिए जो है इन पुलिस वालों की खिदमात ली और उन्हें जो है वो जाली मुकदमा, झूठा मुकदमा, बेबुनियाद मुकदमा जो है दर्ज करवाया। कहाँ पर? A सेक्शन थाना हैदराबाद में, जिससे अब ये इंकारी हो गए, अब वो उससे मुकर गए। खुद ASI राशिद बेग जो है मेरे अपने प्रोग्राम में कह चुका है कि हम गए थे, हम पकड़ के लाए थे। अब वो अदालत को गुमराह कर रहा है कि जी हम तो गए ज़रूर थे, हमारे हाथ नहीं लगा। अंदाज़ा लगाएं कि पुलिस वाले जब फंसते हैं तो फिर ये कदमों पे गिर पड़ते हैं, नाक रगड़ते हैं, मिन्नतें तरले करते हैं कि हमें खुदा रसूल के वास्ते माफ़ कर दो, हमसे गलती हो गई। ये है कराची पुलिस का, इन PSP अफसरों का तारीख सास कारनामा, जिन्हें अब जो है वो बचाने की कोशिश की जा रही है। और बड़े बड़े लोग इसमें मुलविस हो गए, पूरी की पूरी वकला बरादरी के जो नामवर लोग हैं उन्हें जो है वो इसमें एक तरीके से जो है वो शामिल किया जा रहा है। पड़े हैं, अब कहा जा रहा है कि अदलिया पर जो है वो असर अंदाज होने की कोशिश करेंगे कि अदलिया जो है वो इसमें जो है कोई अपना किरदार अदा न करे, यानी कि जो जिम्मेवार पुलिस अफसरान हैं अगवा बराए तावान के इस केस की, उन्हें जो है वो बचाने की जो है वो इस वक्त सरतोड़ कोशिशें की जा रही है। ये कहना है खुद पुलिस के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। अब ज़ाहिर है कि ये सोलर सिस्टम का बिजनेस करते हैं। अगर ये इनकी जगह कोई फहाशी का अड्डा चलाने वाली खातून का कोई मामला होता तो ये उससे जो है वो ख़वातीन की खिदमत लेते। अगर ये कोई गंदम बेचने वाला का मामला होता तो उससे ये गंदम फ्री में लेते। अब चूँकि यहाँ पर सोलर सिस्टम का कारोबार करते हैं तो ज़ाहिर है कि इससे उन्होंने कोई फ़ायदा उठाया होगा फैसल हमीद से, जिसके इवज़ जो है वो ये इतना बड़ा काम जो है वो पुलिस के इन हरामखोर PSP अफसरों और उनके मातहत SHO और दूसरे पुलिस वालों ने किया, जिसमें जो है वो एक शरीफ नफ्स जो है वो बिजनेस कम्युनिटी के रूए रवां बिजनेस कम्युनिटी के जो ताजिर हैं यानी दानिश मतीन को जो है वो घर से अगवा करके ले गए। और जब मामला गले में आ गया तो फिर वो बिल्कुल उन्होंने हाथ उठा लिए कि हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। मैं पहले भी कह चुका नाज़रीन, कोई पहला वाकया नहीं है अगवा बराए तावान का, तो ये तो बहुत माइनर केस है। वो तो अगवा करके बंदे को ही लड़का देते हैं, फुल फ्राई करके ऊपर पहुंचा देते हैं। ये तो इतने ज़्यादा खूनी दरिंदे हैं। अगर इनके कारनामों को देखा जाए, अगर इन कारनामों पर जो है कुछ तमगे दिए जाते, इनको अगर QPM PPM होता तो इनके ये सीने जो है ये नेक मोहम्मद खोसों के और उसके DIG के और उनके SSP के भरे होते हैं। इनके इतने बड़े बड़े कारनामे हैं, लेकिन जाहिर है कि इस पर कोई तमगा नहीं है, कोई PPM कोई भी नहीं, तो ये किसी को नज़र नहीं आते। लेकिन ये इसमें इतने ज़्यादा माहिर हो चुके हैं, इस मामलात में इन्होंने PhD कर रखा है कि ये इनके बाएं हाथ का काम है। फिर ये अपने बड़े अफसरों को भी क्या फुद्दू बनाते हैं, क्या बेवकूफ़ बनाते हैं। कहते हैं कि भाई ये काम किया उसने, मेरा ये काम किया, मुझे ये बेनिफिट पहुंचाया तो मैं उसको ओबलाइज मैंने किया। अपने भाई का नाम नहीं लिया कि असल में सारा करता धरने वाला इसका अपना भाई रिकवरी अफसर है और ये एज अ DIG उसके काम करता है, उसको सपोर्ट करता है। और उनका जो आगे बंदा है वो नेक मोहम्मद खोसो है। कोई भी काम उससे करा दो, उन्होंने इनकार नहीं करना है, कुछ भी करवा दो करने को तैयार है। ये तो छोटा केस है अगवा बराए तावान का, वो तो लोगों को पड़का देता है, उन्हें ना कोई रोकने वाला है ना कोई टोकने वाला। ये पहली मर्तबा जो है ये अभी इस वक्त आताब में आए हैं
ہم تب تو کیا کہا تھا سقراط نے یا افلاطون نے کہ یہ قانون جو ہے یہ تو مکڑی کا جالا ہے جس میں جو ہے چھوٹے کیڑے مکوڑے پھنستے ہیں، بڑے جانور اس کو پھاڑ کے چلے جاتے ہیں۔ اگر یہی کام، یہی جرم جو ہے کسی رینکر سے سرزد ہوا ہوتا ہے، رینکر ایس ایس پی سے یا ڈی آئی جی سے، تو یہ اب تک اس کا پورا خاندان جو ہے وہ جیل میں پہنچا دیا گیا ہوتا ہے۔ لیکن چونکہ یہ آسمانی مخلوق ہے، یہ آسمان سے اترے ہوئے لوگ ہیں، پی ایس ٹی افسران ہیں، انہیں ابھی بھی جو ہے وہ بچانے کی اس وقت کوششیں کی جا رہی ہے۔ آئی جی جو ہے جاوید علاموڈو نے انہیں کیا ایکسپلینیشن اس سے مانگی، انہیں کیا ٹرانسفر کیا، اب ان کے پیچھے جو ہے وہ پڑ چکے ہیں کہ انہوں نے یہ اتنا بڑا غلط قدم کیوں اٹھایا، ایک پی ایس پی افسر کے خلاف اتنی بڑی کاروائی کر کے انہیں سر راہ جو ہے رسوا کرنے کا ناقابل تلافی انہوں نے گناہ اور جرم کیا۔ اب ان کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ گئے، حالانکہ انہوں نے جو بھی کچھ کیا ٹھیک کیا۔ اب میرے خیال میں تو جو ہے وہ ایس ایس پی حیدرآباد کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے، جنہیں یہی نہیں پتا ہے کہ ان کے آفس سے جو لیٹر جاری ہو رہا ہے اس میں کیا لکھا ہے، اس کا مضمون کیا ہے، اور انہیں یہی نہیں پتا ہے کہ ایک مقدمہ درج کرنے والا اے ایس آئی خود اسی مقدمے کی تفتیش کیسے کر سکتا ہے، کس قانون کے تحت کر سکتا ہے۔ انہیں سے تفتیش وہ کرتے رہے، نہ انہیں ایس ایچ او نعمت کوسو نے روکا، اور نہ ہی انہیں ایس ایس پی نے روکا، نہ ہی انہیں ڈی آئی جی نے روکا۔ یعنی یہ بھی کسی نے نہیں پوچھا کہ یہ ایف آئی آر جعلی درج کیسے ہو گئی، یعنی مدعی مقدمہ اور ملزم کا تعلق ہی کوئی حیدرآباد سے بنتا ہی نہیں ہے، لین دین ہی کوئی نہیں بنتا ہے۔ معاملہ کراچی کا ہے، مقدمہ اے سیکشن حیدرآباد میں درج ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اے سیکشن حیدرآباد تھانہ جو ہے وہ ریکوری سینٹر بن چکا ہے پورے کراچی میں۔ جس کو پاکستان میں ریکوری کرانی ہے سندھ کے اندر، وہ یہاں آئے ایف آئی آر درج کر ان کا نہ ہونے والا مسئلہ بھی چھٹکی بجا کر جو ہے یہ سچو کر دے گا۔ معلوم نہیں کہ اس تھانے میں پولیس والے جو ہے وہ ڈیوٹیاں کر رہے ہیں یا کوئی جن ڈیوٹی کر رہے ہیں کہ جنہیں جو کام سونپو وہ کام کر دیتے ہیں۔ لگ تو ایسی رہا ہے اس کیس کو لے کر۔ اب دیکھنا یہ کہ یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے سندھ پولیس کے نئے آئی جی کا، یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے سندھ کے وزیر داخلہ کا، یہ ایک ٹیسٹ کیس ہے سندھ کے وزیر اعلیٰ کا کہ اس کیس میں وہ کیا انصاف کرتے ہیں۔ میرپور خاص میں جو ڈاکٹر کا مرڈر ہوا اس میں تو انہوں نے انصاف کیا، ڈی آئی جی اور ایس ایس پی کو لٹکا دیا، ان کے خلاف کاروائی کی۔ اس میں اب کاروائی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ اگر اس میں کاروائی نہیں ہوتی تو اس کا مطلب ہے کہ پوری کی پوری سندھ پولیس، پوری کی پوری سندھ حکومت اس میں جو ہے وہ فریق بن گئی۔ اس سے یہی تاثر ملے گا، اس سے یہی بات سامنے آئے گی، اور یقیناً جو ہے پھر بزنس کمیونٹی میں جو ہے وہ پولیس کے خلاف اور سندھ حکومت کے خلاف غم و غصے کی لہر دوڑ جائے گی کہ یہاں پر کوئی انصاف نہیں ہے، جس کی وجہ سے جو ہے کاروباری جو ہے وہ بھاگ رہے ہیں، پاکستان کو چھوڑ رہے ہیں۔ یہ تھا آج کا پروگرام، کیسا لگا؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اللہ حافظ۔